بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت دانیال علیہ السلام کو شیروں کی غار میں کتنے دن رکھا گیا؟ 7 دن۔ رمل سے کیا مراد ہے؟ شانے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کس نے کھودی تھی؟ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے۔ قیامت کے دن سب سے پہلے کس کو کپڑے پہنائے جائیں گے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو میت کے کس حصے کو چھونا منع ہے؟ شرمگاہ کو غیر کپڑوں کے چھونا منع ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی میں کتنی خصوصیات تھیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی میں 7 خصوصیات تھیں۔ جلد بازی کرنا کس مخلوق کی صفت ہے؟ شیطان کی۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی زبان کون سی تھی؟ سریانی زبان۔ 20 اونٹوں پر کتنی زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے؟ ایک بکری لاگو ہوتی ہے۔ سب سے پہلے قرآن کا لفظ قرآن کی کس سورت میں آیا ہے؟ سورۃ مزمل۔ مسلمان ابتدائی دور میں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو پہلی بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی وہ کون سی تھی؟ عصر کی نماز۔ عصر کی نماز پڑھتے ہوئے مسجد قبلتین میں قبلہ بدلنے کی خوشخبری دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوران نماز سے اپنا رخ مسجد اقصیٰ سے مسجد حرم کی طرف کر لیا۔ خوشخبری اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شدید خواہش تھی کہ ہمارا قبلہ مسجد حرم، اور جب تک ہم مکہ میں تھے آپ نماز اس طرح پڑھتے تھے کہ دوران نماز کعبہ کو بیچ میں رکھتے تھے، یعنی منہ بیت المقدس کی طرف بھی رہتا تھا لیکن بیچ میں کعبہ بھی آتا تھا۔ عرش کی تخلیق کس رنگ کی یا قوت سے ہوئی؟ سرخ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور کس صحابی کی اقتداء میں نماز ادا کی؟ حضرت عروہ بن مغیرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور میں ایک سفر میں پیچھے رہ گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قضائے حاجت سے فارغ ہوئے تو فرمایا کیا تیرے پاس پانی ہے؟ تو میں نے پانی کا برتن لایا۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں اور چہرے مبارک کو دھویا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کلائیوں کو دھونے کا ارادہ فرمایا۔
जिबा की आस्तीन तंग होने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों को जिबा के नीचे से निकाला और जिबे को अपने कंधों पर डाल दिया और दोनों कलाइयों को धोया और अपनी पेशानी और मामा और मौजू पर मसाहत फरमाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए और मैं भी सवार हुआ और अपने साथियों तक पहुंच गए और वो नमाज में खड़े हो चुके थे और हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा उनकी नमाज की एक रुकात पढ़ चुके थे। बस जब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद को महसूस किया तो पीछे हटना शुरू हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया। उन्होंने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हा को नमाज पढ़ाई। जब उन्होंने सलाम फेरा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और मैं भी खड़ा हुआ। हमने अपनी फौतशुदा रकात अदा की। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हा अपने दौरे खिलाफत में किस मुसलमान खातून को प्राइस कंट्रोल ऑफिसर मुकर्रर किया? हज़रत सैयद शफा बिनते अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हा वो इस्लाम की पहली खातून उस्ताद थीं। आयतुल कुर्सी को इस तरह पढ़ने से फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान होता है। अक्सर लोग जब आयतुल कुर्सी को पढ़ते हैं तो वो बगैर औज़ुबिल्लाह बिस्मिल्लाह के शुरू कर देते हैं। आप आयतुल कुर्सी को अगर 1 लाख भी औज़ुबिल्लाह बिस्मिल्लाह के बगैर पढ़ेंगे तो इसका फ़ायदा नहीं होगा। एक बार शुरू में औज़ुबिल्लाह पढ़ना और बिस्मिल्लाह पढ़ना लाज़िम है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप कुरान पढ़ते तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह तलब करें। अल्लाह का ही हुक्म है, यही नहीं कि आप जब भी कोई वजीफ़ा करें जो कुरानी आयत हो तो आपने औज़ुबिल्लाह बिस्मिल्लाह को लाजमी पढ़ना है, तभी आपको इसका फ़ायदा होगा, बसूरत कोई फ़ायदा नहीं होगा। मज़ीद इस्लामिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इल्म हासिल कर सकें। दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।